मोहतरम सामईन अस्सलाम वालेकुम। लीमू का छिलका धूप में खुश्क करें और इसे बारीक पीस लें। इससे बड़ा मंजन कोई नहीं है और इससे बड़े हाजमे की फक्की और पाउडर भी कोई नहीं है। मीठा सोडा, सफेद नमक और लीमू के छिलकों का पाउडर, ये तीनों मिलाकर दांतों पर मलें। हैरत अंगेज नतीजा सामने आएगा। मैदे का निजाम जब मुतासिर होता है तो दांत पीले होते हैं। मैदे के इलाज पर खसूसी तवज्जो देनी चाहिए। नाखून काटने के बाद उस पर तेल मलने से नजर कभी कमजोर नहीं होगी, दिमाग मजबूत रहेगा, जिस्म हिलेगा नहीं, रेशा नहीं होगा, यादाश्त बेहतरीन रहेगी, झुर्रियां नहीं पड़ेंगी, जवानी की रौनक बाकी रहेगी, यानी बुढ़ापे का असर नहीं दिखाई देगा। कोई भी तेल हो, जिल्द के खुले मसामात। 1 कप अर्के गुलाब में 4 अदद लीमू का रस निकाल कर मिक्स करके बोतल में भरकर फ्रिज में रख दें। ये महलूल सुबह शाम चेहरे पर लगाएं। कई अमराज का इलाज तो आपके बावर्ची खाना ही में मौजूद है। यकीन नहीं आता तो आजमा के देख लें। कब्ज, जौ के पानी में रोगने जैतून मिक्स करके पीने से कब्ज की तकलीफ दूर हो जाती है। मोटापा, 1 पतीली में 1.25 कप पानी, गुल बखोर, लेमन ग्रास और पहाड़ी पुदीना आधा आधा चम्मच लेकर जोश दें और छान कर ठंडा कर लें। ये पानी सुबह शाम 1 कप पीना है, मगर हर बार ताज़ा ही तैयार करें। 45 रोज तक बाकायदगी से इस्तेमाल करें। एक और नुस्खा ये है, पतीली में 1 कप पानी लेकर इसमें 2 अदद दालचीनी और आधा चाय का चम्मच शहद डालकर उबाल लें और रात सोने से पहले इसमें आधा चाय का चम्मच शहद मिक्स करके पी लें। कमजोर बसारत सौंफ, मिश्री, चारों मगज, बादाम, चने भुने हुए और किशमिश हम वजन लेकर बारीक पीस लें और रोजाना रात को इस सफूफ का 1 चम्मच खा लें। पलकें लंबी और घनी करने के लिए फलालीन के कपड़े को नीम गर्म दूध में भिगोकर आंखों पर उस वक्त तक रखें जब तक गर्माइश खत्म न हो। कुछ ही अरसे में पलकें लंबी और घनी हो जाएंगी। अगर दूध में लीमू का रस मिलाकर सुबह शाम चेहरे पर 10 से 15 मिनट के लिए लगाकर धो लें तो चेहरा खिल उठेगा। खाना खाने के बाद अगर कोई मौसमी फल खा लिया जाए तो दांतों पर मैल नहीं जमता। सुबह निहार मुंह 1 गिलास नीम गर्म पानी में 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं तो मोटापे से निजात मिल जाती है। गन्ना हाजमे के लिए अच्छा होता है और ये जिगर के काम को मजीद बेहतर बनाता है, जबकि रोजाना गन्ने का 1 गिलास जूस पीने से यरकान का मरीज तेजी से इस मर्ज से छुटकारा हासिल कर सकता है। 100 ग्राम सेब का सिरका लेकर इसमें 1 चुटकी हल्दी डाल लें और इसमें 1 लीमू का रस मिला लें। इसको अच्छी तरह मिक्स करके स्प्रे वाली बोतल में डाल लें और रात सोने से पहले ये स्प्रे चेहरे पर कर लें और सुबह उठकर मुंह को साफ पानी से धो लें। इससे चेहरे के तमाम दाग धब्बे दूर हो जाएंगे। गाजर के पुदीने के पत्ते लेकर इन्हें थोड़े से पानी में उबाल लें और फिर इस पानी को पी लें। इससे आपके चेहरे की दिलकशी भी बढ़ेगी और खून भी साफ होगा। अगर खाना खाते वक्त जुबान कट जाए तो जल्दी से कोई मीठी चीज खा लें, आराम आ जाएगा। मच्छर के काटने से खारिश हो और निशान बन जाए तो इस पर खुश्क साबुन की टिकिया रगड़ लें, फौरी आराम आ जाएगा। अगर आपके घर के दरवाजों पर जंग लग जाए तो काला तेल डालकर लोहे के बुरश से रगड़ें, जंग साफ हो जाएगा। सुबह सवेरे घास पर चलने से आंखों की रोशनी में इजाफा होता है। कलवंजी का तेल जोश देकर नीम गर्म सर पर लगाने से नजला, जुकाम और सर दर्द दूर हो जाता है। अगर आटे के ऊपर खुश्क तह जम जाती हो तो आटा गूंथते वक्त इसमें थोड़ा सा ऑयल शामिल कर लें। इस तरह आटे के ऊपर खुश्क तह नहीं जमेगी। 1 आध मिनट तक सांस रोक लेने से भी हिचकी रुक जाती है। मूसली सफेद, मूसली स्याह, कलवंजी, सूंड सबको बराबर पीस कर सालन में डाला जाए, आसाबी दर्द के लिए मुफीद है। रोगने खशकाश 2 हिस्से में रोगने कलवंजी 1 हिस्सा मिलाकर कन पट्टी पर मालिश करने से बेख्वाबी में कमी होती है। 6 कतरे कलवंजी का तेल रात को दूध के साथ इस्तेमाल करने से सांस की नाली बलगम से साफ हो जाती है। कलवंजी खाने से बदन की खुश्की दूर हो जाती है। सुबह के वक्त टमाटर के जूस का 1 गिलास नमक और मिर्च मिलाकर पिया जाए
تو یرکان کا علاج جلد کیا جا سکتا ہے۔ کلونجی کا تیل تل پر لگانے سے تل ختم ہو جاتے ہیں۔ پانی میں پسی ہوئی کلونجی ملا کر غرارے کرنے سے دانت کا درد دور ہو جاتا ہے۔ بال بنانے کے بعد اپنے ٹوٹے ہوئے بالوں کا گچھا ادھر ادھر نہ پھینکیں، بلکہ اسے کچرے کے ڈبے میں یا ایسی کسی جگہ ڈال دیں جہاں چوہے اکثر حملہ آور ہوتے رہتے ہیں۔ چوہے اپنی عادت کے مطابق ان بالوں کو بھی کھا لیں گے، جو ان کے پیٹ میں پہنچ کر انہیں ہلاک کر دیں گے۔ کلونجی کو سرکے میں ملا کر کھانے سے بلغمی ورم رفع ہو جاتا ہے۔ کلونجی کی دھونی دینے سے مچھر اور کھٹمل وغیرہ مر جاتے ہیں۔ آنکھوں میں چوٹ لگی ہو یا تیز روشنی برداشت نہ ہوتی ہو یا پھر آنکھوں میں میلا پن آ رہا ہو، ایسے میں ٹھنڈا دودھ آنکھوں کو آرام دیتا ہے، بلکہ آنکھوں کی چمک بھی واپس لاتا ہے۔ نرم اور صاف روئی کو دودھ میں بھگو کر آنکھوں پر رکھیں۔ ایک ہی سانس میں ٹھنڈے پانی کا گلاس پی لینے سے بھی ہچکی رک جاتی ہے۔ برف جمانے کی ٹرے بعض وقت فریزر میں بری طرح چپک جاتی ہے۔ ٹرے کو ہمیشہ صابن اور گرم پانی سے دھو کر خشک کر کے برف جمائیں تو آسانی سے نکل آئے گی اور چپکے گی نہیں۔ جب جوڑ خود بخود نکل رہے ہوں، چاہے وہ کندھے کے ہوں یا گھٹنوں کے ہوں، پھر واپس بھی آ جاتے ہیں اگر ایڈجسٹمنٹ کیے جائیں۔ یہ پریشان کن مسئلہ عام ہوتا جا رہا ہے۔ غذائیت کی کمی کی وجہ سے یہ مسئلہ پیش آ رہا ہے۔ روٹی کے اوپر گھی ڈالیں اور اس کے اوپر شکر ڈالیں، خالص گڑ۔ شکر کو جب گھی کے ساتھ ملایا جائے تو کولیسٹرول نہیں بنتا۔ نہار منہ روٹی پر گھی شکر ملا کر کھائیں اور اوپر سے گرم دودھ 1 کپ پئیں تو چند دنوں میں یہ مسئلہ بفضل کریم ٹھیک ہو جائے گا۔ ریون اوسارا، یہ اکیلی دوا لے لیجئے اور چنے کے برابر صبح و شام کھانے کے دوران کھا لینے سے، کھانے کے دوران یعنی کھانے کے درمیان میں لینا ہے، قبض کے لیے لاجواب چیز ہے۔ موبائل کو ہمیشہ اس کا اصل چارجر ہی لگائیں۔ بدل بدل کر چارجر لگانے سے آپ کے موبائل کی زندگی کم ہو جاتی ہے۔ بچہ الٹیاں کرتا ہو، کھانا ہضم نہ ہو رہا ہو، ریشہ بلغم ہو، اس کے لیے یہ 2 پتے لیں۔ گل بنفشا اور بانسا، یہ 2 پتے ہیں، سستی سی چیز ہیں، پنساری کی دکان سے لے لیں۔ 1.5 کلو پانی میں ابالیں، جب 1 کلو پانی بچے اسے چھان کر فریج میں رکھیں۔ جب بھی نکالیں نیم گرم ضرور کریں، ٹھنڈا نہ پلائیں اور اس میں ہلکا سا شہد ملا لیں۔ دن میں 5-6 بار پلائیں۔ ناریل کے تیل کے کیوبز بنائیں اور فریج میں رکھ لیں۔ 1 کیوب روزانہ نگل لیں، کبھی جھریاں نہیں آئیں گی، بال سفید نہیں ہوں گے، جوانی قائم رہے گی، ضعف نہیں آئے گا۔ ناریل کھانا جوانی ہے، حافظہ، نظر، یادداشت، فٹنس، پٹھے، اعصاب کے لیے لاجواب چیز ہے۔ دن میں کم از کم 10-12 آلو بخارے اگر منہ میں رکھ کر چوسیں ہر آدھے گھنٹے کے بعد، اس سے ہائی بلڈ پریشر، جگر کے لیے، معدے کے لیے، اعصاب کے لیے، دل دماغ کے لیے لاجواب چیز ہے۔ پاؤں ٹانگوں میں ہر وقت درد ہو، جاتا نہ ہو، پاؤں سے حرارت خارج ہو رہی ہو، گرمی ہو، ہیٹ نکل رہی ہو، اس کے لیے زبردست ٹوٹکا اور آسان ٹوٹکا ہے۔ سادہ نمک لیں، آیوڈین والا نمک نہ ہو، خشک ہو، مالش کی طرح ٹانگوں پر وہ نمک ملیں، نمک گر جائے گا پھر اٹھا لیں، پھر ملیں، پاؤں میں پنڈلیوں پر ملیں، 5-10 منٹ نمک کی مالش کریں، اس کے بعد کسی بھی تیل کی مالش کریں اس ایریا پر اور پھر اس کے بعد سو جائیں۔ پہلی نمک کی مالش پھر تیل کی مالش دونوں ٹانگوں پر مالش کریں۔ پہلے ہی دن سے جلن، درد، بے چینی اس حیرت انگیز ٹوٹکے سے بفضل کریم غائب ہو جائے گی۔